दोस्तों जो 13वां फायदा हमें हासिल होता है वो है दुनिया और आखिरत में खुशखबरियां ही खुशखबरियां। सूरह यूनुस की आयत नंबर 63 और 64 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसका तज़किरा फरमाया है, जिसका तर्जुमा व मफ़हूम है कि जो लोग ईमान लेकर आते हैं और वो तकवा अख्तियार करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे दुनिया और आखिरत दोनों ज़िंदगियों में बशारतें ही बशारतें अता फरमाते हैं, खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ अता फरमाते हैं। दोस्तों तकवे की वजह से इसी दुनिया में हासिल होने वाला 14वां फायदा ये है कि मुत्तकियों का आखिरी अंजाम हमेशा अच्छा हुआ करता है, हमेशा मुत्तकियों के हक में हुआ करता है। सूरह हूद की आयत नंबर 49 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, जिसका तर्जुमा मफ़हूम है यानी कि आखिर अंजाम यानी कि जो बेहतरीन अच्छा अंजाम होगा वो हमेशा मुत्तकियों ही के हक में होगा। तकवे की वजह से जो 15वां फायदा हमें इसी दुनिया में हासिल होता है वो है कि मुत्तकियों का साथी अल्लाह है, जिसका तज़किरा है सूरह नहल की आयत नंबर 128 में, जिसका तर्जुमा मफ़हूम है बेशक अल्लाह उन लोगों का साथी है, अल्लाह उन लोगों के साथ होता है जो तकवा अख्तियार करते हैं और लोगों के साथ नेकी करते हैं। ज़रा तसव्वुर फरमाएं कि अगर कोई बंदा ऐसा है कि जिसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला का साथ नसीब हो जाए तो उसे दुनिया के किसी भी मामले में कोई परेशानी लेने की ज़रूरत है। दोस्तों जो 16वां फ़ायदा हमें हासिल होता है वो ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिन लोगों के लिए अपनी रहमत लिख देते हैं उनमें सबसे पहली उनकी खुसूसियत कौन सी है कि वो तकवे वाले होते हैं। सूरह आराफ की आयत नंबर 156 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा व मफ़हूम है चुनांचे मैं अपनी रहमत उन लोगों के लिए लिखूंगा जो तकवा अख्तियार करें और ज़कात अदा करें और जो हमारी आयतों पर ईमान रखें। यानी कि इन खुसूसियात में से जो सबसे पहली खुसूसियत है जिनके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी रहमत लिख देते हैं वो कौन सी है कि वो तकवा अख्तियार करने वाले हैं। और जिनके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी रहमत लिख दें उसके लिए फिर क्या परेशानी हो सकती है दुनियावी मामलात। दोस्तों 17वां फ़ायदा जो है वो है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुत्तकियों से मोहब्बत करता है। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 76 है, जिसका तर्जुमा मफ़हूम है बेशक अल्लाह ताला मुत्तकियों से मोहब्बत करता है। दोस्तों जिससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला मोहब्बत फरमाए तो क्या उस बंदे के लिए कोई परेशानी कोई गम की वजह हो सकती है। 18वां फ़ायदा जो तकवे की वजह से हासिल होता है वो ये है जो मुत्तकी होता है वो सही मानों में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम करता है। सूरह हुजरात की आयत नंबर 3 है, जिसका तर्जुमा व मफ़हूम है जिन लोगों के दिलों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तकवा के लिए आजमा लिया है यानी कि उनमें वाकई तकवा पाया जाता है तो वो फिर क्या करते हैं, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में अपनी आवाज़ों को पस्त रखते हैं यानी कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही मानों में ताज़ीम करते हैं। दोस्तों तकवे की वजह से 19वां फ़ायदा जो हमें हासिल होता है वो है अमाल की दुरुस्तगी और गुनाहों की मुआफ़ी। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 70 और 71 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा व मफ़हूम है ए ईमान वालो अल्लाह का तकवा अख्तियार करो और सीधी बात किया करो, अल्लाह तुम्हारे आमाल को दुरुस्त कर देगा और तुम्हारे कसूरों से दरगुजर फरमाएगा। दोस्तों बाज़ औक़ात कामों में गलतियां हो जाती हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या वादा फरमा रहे हैं कि अगर तुम तकवा अख्तियार करोगे और सीधी बात किया करोगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हारे आमाल जो है वो दुरुस्त कर देगा। यानी कि अगर तुमसे कोई गलती कोताही हो भी जाएगी तो अल्लाह ताला अपनी रहमत से उस तुम्हारी गलती को भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला कवर फरमा देंगे, दूर फरमा देंगे और तुम्हारे लिए तुम्हारे आमाल को दुरुस्त कर देंगे। दोस्तों जो 20वां फ़ायदा हमें तकवे की वजह से हासिल होता है वो है कि जो मुत्तकी है वो अल्लाह के शायर यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की निशानियों की ताज़ीम करता है। सूरह हज की आयत नंबर 32 है, जिसका तर्जुमा व मफ़हूम है और जो शख्स अल्लाह के शायर की ताज़ीम करे तो ये बात दिलों के तकवा से हासिल होती है। यानी कि जिस बंदे के दिल में तकवा होगा वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के शायर यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की निशानियाँ जिन चीज़ों का भी ताल्लुक अल्लाह ताला के साथ जुड़ता है जाके, जैसे खाना काबा है, जैसे कुर्बानी के जानवर हैं, जैसे जितनी भी हमारी इबादत हैं, बंदा उनकी सही मानों में ताज़ीम करनी शुरू कर देता है। वरना बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इन चीज़ों का मजाक उड़ाने वाले हैं, जिससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला का गज़ब और गुस्सा जो है मज़ीद भड़कता है। लेकिन जो मुत्तकी होगा वो हमेशा अल्लाह सुब्हानहू व तआला के शायर की ताज़ीम करेगा। दोस्तों 21वां फ़ायदा ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुत्तकी शख्स को दुश्मन की चालों से महफूज फरमा देते हैं। सूरह आले इमरान आयत नंबर 120 का तर्जुमा मफ़हूम है
اگر تم صبر کرو اور اللہ کا تقوی اختیار کرو تو ان کا مکر تمہیں ذرا بھی نقصان نہ دے گا۔ یعنی کہ جو تمہارے دشمن ہوں گے وہ جو مرضی تمہارے خلاف پلاننگ کرتے رہیں، چالیں چلتے رہیں، سازشیں کرتے رہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں ان کی طرف سے کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچنے دیں گے اگر تم تقوی والے ہو۔ 22واں فائدہ یہ ہے کہ متقیوں کا دوست اللہ سبحانہ و تعالی خود ہے۔ سورہ جاسیہ آیت نمبر 19 ہے جس کا ترجمہ مفہوم ہے اللہ متقیوں کا دوست ہے۔ تو دوستو ذرا غور فرمائیں، اگر اللہ سبحانہ و تعالی ہمارا دوست بن جائے، ہمارے ہر معاملے میں ہمارا ساتھی ہو، ہم سے محبت بھی کرتا ہو، تو دنیا کی کوئی بھی طاقت ہمارا کیا بگاڑ سکتی ہے۔ 23واں فائدہ یہ ہے کہ اس بندے کو اللہ سبحانہ و تعالی ہر معاملے، پریشانیوں، مصیبتوں میں سے نجات عطا فرماتے ہیں۔ سورہ طلاق کی آیت نمبر 2 ہے جس کا ترجمہ مفہوم ہے اور جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے تو اللہ اس کے لیے نجات کی صورت پیدا فرما دیتا ہے۔ یعنی کہ دنیا کے تمام معاملات، تو جو بھی پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، ٹینشنز ہیں، جن کی وجہ سے اسے کوئی راستہ نظر نہیں آتا کہ ان میں سے نکلنا کیسے ہے، اللہ فرماتا ہے تم تقوی والے ہو جاؤ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں نجات عطا فرما دیں گے۔ 24واں فائدہ ہے سورہ طلاق ہی کی آیت نمبر 3 میں کہ جو بندہ تقوی اختیار کرے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ اور رزق کا مطلب کیا ہے؟ جو بھی ہمیں فوائد، جو بھی نعمتیں اللہ تعالیٰ کی حاصل ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری رزق کی کیٹیگری میں آتی ہیں۔ وہ دولت ہے، وہ اولاد ہے، وہ گھر بار ہے، چاہے وہ صحت ہے، تمام کی تمام نعمتیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے رزق ہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ اگر تم تقوی اختیار کرو گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں وہاں سے رزق عطا فرمائیں گے کہ جہاں سے تمہیں وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ دوستو تقوی کی وجہ سے حاصل ہونے والا 25واں فائدہ ہے کہ اس بندے کو حق اور باطل میں تمیز یعنی کہ فرقان عطا کر دی جاتی ہے۔ سورہ انفال آیت نمبر 29 ہے جس کا ترجمہ مفہوم ہے اے ایمان والو اگر تم نے اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کیا تو وہ تمہیں حق و باطل کی تمیز عطا فرمائے گا۔ یعنی کہ بعض اوقات ایسے کنفیوزنگ معاملات ہوتے ہیں کہ جس میں ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، درست کیا ہے، غلط کیا ہے۔ ایسے موقع پر تقوی والے کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمیز کرنے کی ایک سینس عطا فرما دیتے ہیں، ایک حس عطا فرما دیتے ہیں جس سے اسے پتہ چل جاتا ہے کیا کام ٹھیک ہے، کیا غلط ہے۔ چیزوں کی حقیقت کو پہچاننے کا ادراک ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ 26واں فائدہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ متقی کے لیے آسمانوں اور زمین کے برکتوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ سورہ اعراف کی آیت نمبر 96 ہے جس کا ترجمہ مفہوم ہے اگر بستیوں کے لوگ ایمان لے آتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم ان کے لیے آسمان اور زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیتے، یعنی کہ انہیں خیر ہی خیر، فائدے ہی فائدے حاصل ہوتے، چاہے ان کا تعلق آسمانوں سے ہے یا زمین کے معاملات سے ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر طرف سے انہیں خیر ہی خیر، فائدے ہی فائدے، برکتیں ہی برکتیں عطا فرماتے۔ 27واں فائدہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے شخص کو شیطانی وسوسوں سے آگاہی، ان کی پہچان عطا فرما دیتے ہیں۔ سورہ اعراف کی آیت نمبر 201 ہے جس کا ترجمہ مفہوم ہے بے شک جن لوگوں نے تقوی اختیار کیا جب ان کو کوئی شیطانی وسوسہ چھوتا ہے تو وہ فوراً متنبہ ہو جاتے ہیں، یعنی کہ وہ فوراً الرٹ ہو جاتے ہیں، انہیں فوراً پتہ چل جاتا ہے، وہ پہچان جاتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ انہیں اس سے بچا بھی لیتے ہیں۔ جیسے شیطان کا وسوسہ آیا انہیں فوراً پتہ چل گیا، کیوں؟ کیونکہ وہ تقوی والے ہیں۔ 28واں فائدہ جو ہمیں تقوی کی وجہ سے حاصل ہوتا ہے وہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے بندے کے کام میں آسانی والا معاملہ فرما دیتے ہیں۔ سورہ طلاق آیت نمبر 4 ہے جس کا ترجمہ مفہوم ہے اور جو شخص اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے کام آسان کر دیتا ہے۔ تو دوستو ذرا غور فرمائیں، ہمارے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جو کہ بڑے مشکل ہوتے ہیں، ہم سے وہ ہینڈل نہیں ہو پاتے، وہ معاملات بڑے کمپلیکیٹڈ ہوتے چلے جاتے ہیں، بہت ہی پیچیدہ ہوتے چلے جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کا کیا وعدہ ہے کہ اگر تم تقوی اختیار کرو گے اللہ تمہارے کاموں میں آسانی پیدا فرما دیں گے۔ تو دوستو ذرا غور فرمائیں، اس ایک صفت کو یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنے کی صفت اگر ہم اپنے اندر پیدا کر لیں، جن چیزوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے منع فرمایا ہے اگر ہم ان سے واقعی رکنا شروع ہو جائیں اور منع ہونا شروع ہو جائیں تو دوستو اس کے دنیاوی ہمیں کم از کم 28 فوائد حاصل ہو رہے ہیں۔ تو دوستو دعا یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں تقوی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہ سارے کے سارے دنیاوی فوائد بھی ہمیں حاصل کرنے اور ان کا مستحق بننے کی توفیق
तौफीक अता फरमाए। कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखिएगा। देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको बहुत खुश रखे और दुनिया और आखिरत में कामयाबियाँ ही कामयाबियाँ अता फरमाए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे आप लाइक करें और कमेंट करें और इसे दूसरों तक शेयर करें ताकि सदका जारिया में आपका भी हिस्सा पड़ सके। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।